नामुदन सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौजू हम तरतीब दे रहे हैं वो मौसमी जो हमारे इस वक्त मार्केट के अंदर मौजूद है, फलों में शुमार होता है और लोग बड़े इसको शौक़ से इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल कैसे किया जा सकता है, इसके क्या फ़वाइद हैं, इसमें क्या कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखा हुआ है, हम इसका एनालिसिस करेंगे। मैं चाहूँगा कि हमारे नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें। अब वीडियो को तसलसल जारी रखने से पहले मैं समझता हूँ कि मौसमी के बारे में एक चीज़ समझ लें कि इसका इस्तेमाल सिर्फ़ हम लोग उसी हालत में कर सकते हैं कि जब हमारे जिस्म में हरारत ज़्यादा हो या किसी हद तक तेज़ाबियत भी मौजूद हो, तब भी किया जा सकता है। लेकिन अगर इस जिस्म में रतूबात हों तो रतूबात की सूरत में हम इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर हम इसके मिजाज का जायज़ा लेते हैं तो इसका मिजाज ठंडक में है, रतूबात ज़्यादा है, पानी ज़्यादा है इसके अंदर, तो इस हवाले से इसका इस्तेमाल हमारे लिए दिमाग के हवाले से ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा और हमारे पखाने के निज़ाम को बेहतर करने में मुआविन साबित होगा, क्योंकि इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत सारी चीज़ें रखी हैं। लेकिन अगर हम समझें कि अगर कौन इंसान है कि जो इसका गूदा भी इस्तेमाल कर सकता है और इसका पानी तो इस्तेमाल होना ही होना है, जो इसके अंदर रस होता है, लेकिन सम टाइम ऐसा होता है कि सिर्फ़ पानी का इस्तेमाल करना चाहिए और सम टाइम ऐसा होता है कि अगर आप पूरा मौसमी खा लें तो आपके लिए प्रॉब्लम का बाइस नहीं होता। इसको इंग्लिश में स्वीट लेमन भी कहते हैं। इसका मतलब तो यही बनता है कि खट्टा मीठा, लेकिन हकीकत में इसके अंदर खटास तो मौजूद नहीं। जब ये तैयारी की हालत में होता है, अगर कच्चा देखें तो ये सब्ज़ होता है, ग्रीन कलर का होता है। अगर ये तैयारी की हालत में होता है तो ये येलो कलर में इसकी शेड तब्दील होना शुरू हो जाता है ग्रीन से। जब ये येलो होना शुरू होता है तो तब ये पूरा अपने अरूज पे आता है और इसके अंदर पूरी मिठास पड़ती है और खाने का सही वक्त भी वही है कि जब ये पीला हो जाए, वरना इसको ग्रीन कलर की हालत में खाना मुनासिब नहीं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को पके हुए फल, पकी हुई सब्ज़ियाँ, पका हुआ गोश्त खाने के लिए पैदा किया है, ना कि वो कच्चे फल खाए या कच्ची सब्ज़ियाँ खाए या कच्चे गोश्त खाना शुरू कर दे। क्योंकि इंसान का स्टमक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ऐसी तरतीब से बनाया है कि इसमें जो चीज़ें आप डालेंगे उसका एक जूस निकलेगा, लेकिन कच्ची सब्ज़ियों को खाने की पोजीशन एक इंसान की नहीं है। उसकी वजह यह है कि इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया और इसको जब इसके मुंह में कुछ जायका जाता है, चाहे वो कड़वा हो, खट्टा हो, मीठा हो, फीका हो, चरपरा हो, नमकीन हो, जैसा भी जायका होगा वो उसकी ज़ुबान उसको ज़रूर बताएगी। क्योंकि आम रूटीन के अंदर हम देखते हैं तो सम टाइम ऐसा होता है कि हम चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं लेकिन हमें जायके का पता नहीं चलता। उसकी वजह ये होती है कि हमारे मुंह का जायका टेस्टलेस हो चुका होता है। टेस्टलेस होने से हमारा मुंह, फिर हमें जायके का सही तरह इल्म नहीं हो पाता। अक्सर लोगों को आप देखेंगे उनको अपने मुंह के जायके का मालूम नहीं हो पाता कि उनके मुंह का जायका किस किस्म का है। इसका गूदा तब इस्तेमाल कर सकते हैं कि जब हमारे जिस्म के अंदर एसिडिटी कम हो, और अगर एसिडिटी ज़्यादा है तो फिर हम इसका गूदा इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि इसका गूदा अगर इस्तेमाल करेंगे तो वो स्टमक में हज़म होने के लिए उसको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। लेकिन अगर इसका हम जूस निकाल लेते हैं, इसका पानी निकाल लेते हैं, तो इसका पानी निकालने से वो जल्द हज़म होगा और जल्दी हज़म होगा। लेकिन अगर किसी इंसान में हरारत पहले से कम है, ये याद रखिएगा, ये बड़ी अहम बात आपसे कह रहा हूँ मैं, अगर किसी इंसान में हरारत पहले से ही कम है तो अगर हरारत के कम होने की सूरत में अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं मौसमी का, तो फिर याद रखिएगा कि ये आपके दांत बजने की सूरत में भी सामने आ सकता है, आपको बुखार होने की सूरत में भी सामने आ सकता है। क्योंकि इसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो चीज़ें रखी हैं, जो क्वालिटी रखी है, वो तमाम की तमाम इंसान के नर्वस सिस्टम को एक्टिव करने के हवाले से काम करती है। और जब आपका नर्वस सिस्टम एक्टिव होगा तो उसके एक्टिव होने से आपके जिस्म में ठंडक का इज्तिमा बढ़ जाएगा। तो उससे फिर नुकसान क्या होगा कि जिस बंदे के जिस्म में पहले से हरारत कम होगी और मौसमी का इस्तेमाल करना उसके लिए वबाल जान साबित होगा और उसके लिए खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार किसी भी कैफियत तक लेके जा सकता है, यहाँ तक कि जिस्म को ठंडा करने का बाइस भी बन सकता है और ब्लड प्रेशर को लो करने का बाइस भी बन सकता है। लेकिन इसका इस्तेमाल अंधाधुंध नहीं होना चाहिए। अगर किसी इंसान का मिजाज हरारत में है, उसका पेशाब पीला जर्द आता है या उसको पेशाब में जलन होती है, तो इसका इस्तेमाल आंखें बंद करके किया जा सकता है।
لیکن اگر کسی انسان میں شوگر ٹائپ 1 جیسی کنڈیشن ہے یا سنگرینی جیسے معاملات ہیں جس میں کہ پخانہ پہلے ہی زیادہ مقدار میں آتا ہے، تو یہ تو پخانے کو اور زیادہ مقدار میں لانے کا سبب بنے گا اس کا استعمال۔ تو اس کا استعمال ہم بس اسی صورت میں کر سکتے ہیں کہ جس صورت میں ہماری فزیکل کنڈیشن اس کنڈیشن کے اندر کھڑی ہو کہ جہاں پہ اللہ رب العزت نے اس کا ایک ذائقہ ترتیب دیا، اس کا مزاج ترتیب دیا، اس کو ہم آنکھیں بند کر کے استعمال کر سکیں۔ 2 صورتیں میں نے آپ کو بتا دیں۔ ایسیڈیٹی کی صورت میں آپ اس کا گودا استعمال نہیں کر سکتے کیونکہ اس کا موسم سردیوں کا ہے اور سردیوں میں آنا ہوتا ہے، لہٰذا اس کا استعمال دوپہر کے وقت مناسب ہے، نہ کہ رات کے ٹائم کیا جائے یا صبح کے ٹائم کیا جائے۔ ہاں اگر کسی انسان میں حرارت زیادہ ہے تو وہ انسان اس کا استعمال 2 گھنٹے کے بعد بھی کر سکتا ہے، اس کے لیے اس کا نقصان نہیں ہوگا کیونکہ اس کے اندر کوالٹی ہے حرارت کو کم کرنے کی اور خشکی کو بھی بہتر کرے گا۔ لیکن یاد رکھیں کہ جب آپ کے جسم میں خشکی انتہا کو چھو رہی ہو اور آپ کے جسم میں حرارت بہت کم ہو تو پھر اس کا استعمال فوری طور پہ آپ کے جسم کو ٹھنڈا کرنے کا بھی سبب بن سکتا ہے، نہ کہ ہمارے جسم کو طاقت دینے کا۔ اب ہم اس کا جائزہ لیتے ہیں کہ اس کے اندر جو ترتیب دی ہے ایلوپیتھک نے کہ اس کے اندر کیا کیلوریز موجود ہے، کیا اس کے اندر پوٹاشیم موجود ہے، کیا اس کے اندر فائبر موجود ہے، کیا کیا چیزیں موجود ہیں، یہ اب آپ کو ایکسپلین کرتے ہیں انشاءاللہ۔ انرجی اس میں 180% ہے، یعنی 180% اس میں انرجی ہے۔ اگر اس میں ہم کاربوہائیڈریٹس دیکھتے ہیں تو اس میں 9.3 گرام کے قریب کاربوہائیڈریٹس موجود ہے۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں، اس میں فائبر موجود ہے، اس کے بعد آتے ہیں ہم پوٹاشیم موجود ہے، اس میں فاسفورس، اس میں کیلشیم، اس میں وٹامن سی، فیٹ، پروٹین اور پانی خاصی مقدار میں موجود ہے۔ یوں سمجھ لیں کہ اس کا 88% حصہ پانی کے اوپر مشتمل ہے، اور پانی کی ضرورت ہمیں تب پڑتی ہے جب ہمارے جسم کے اندر پانی پہلے سے کم ہو۔ اب پانی کے کم ہونے کی 2 وجوہات ہو سکتی ہیں۔ نمبر 1، آپ کے جسم کے اندر خشکی انتہا بڑھ جائے اور آپ کے جسم میں رطوبات خشک ہو جائیں، یعنی پانی کی کمی واقع ہو جائے یا تیل کی کمی واقع ہو جائے۔ دوسری صورت ہے کہ جب آپ کے جسم میں حرارت بڑھ جائے اور حرارت کے انتہا پہنچنے سے آپ کے جسم کے اندر رطوبات جلنا شروع ہو جائیں، گرمی کی وجہ سے خشک ہونا شروع ہو جائیں، کیونکہ جتنی طاقت خشکی کے اندر ہے پانی کو خشک کرنے کی، اتنی طاقت حرارت کے اندر پانی کو خشک کرنے کی نہیں ہے۔ اگر ہم دیکھیں خشکی سے پانی بہت زیادہ خشک ہوتا ہے، جبکہ اگر حرارت سے دیکھیں تو کچھ ٹائم کے پانی اگر خشک ہوگا تو نارمل آہستہ ہوگا۔ جیسے مثال دیتے ہیں، اگر ہم کسی چیز کو پھاڑ کے دھوپ میں رکھ دیتے ہیں، کسی درخت کی لکڑی کو، اس کے اندر پانی موجود ہو، یا ہم کسی کپڑے کو لیتے ہیں، کپڑے کو ہم پانی میں ڈپ کرتے ہیں اور ڈپ کرنے کے بعد ہم اس کو باہر نکالتے ہیں، تو اگر ہم اس کو ہوا میں رکھ دیں، اس کو کسی دیوار کے اوپر پھیلا دیں تو کچھ ہوا اور کچھ حرارت یہ دونوں مل کے پانی کو خشک کرنے کا سبب بنیں گی۔ اگر ہم صرف پانی کو آگ کے اوپر رکھ دیں، اگر ایک 10 کلو کا ہم پانی رکھتے ہیں آگ کے اوپر اور نیچے آگ جلاتے ہیں تو آپ دیکھیں اس پانی کو خشک ہونے کے لیے کتنا وقت درکار ہوگا، بہت وقت چاہیے ہوگا اس پانی کو خشک کرنے کے حوالے سے، نہ کہ وہ آپ کا 1 گھنٹے میں 2 گھنٹے میں پانی خشک ہو جائے گا۔ اگر اس کو ابالنا بھی شروع کریں تو اس کے خشک ہونے میں کافی وقت درکار ہوگا۔ اسی طرح ثابت اس سے یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے جسم میں حرارت ہے تو پھر آپ اس چیز کا استعمال آنکھیں بند کر کے کر سکتے ہیں، یا آپ کے جسم میں اگر ایسیڈیٹی کا تناسب شدید ترین ایسیڈیٹی نہیں ہے، اگر خشکی کے ساتھ حرارت کا تناسب موجود ہے تب بھی آپ مسمی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کے جسم میں خشکی کے ساتھ حرارت برائے نام بھی موجود نہیں ہے اور ٹھنڈک کا عنصر غالب ہے اس کے اندر، تو پھر یاد رکھیے گا مسمی کا استعمال آپ کے لیے کبھی بھی فائدہ مند ثابت نہیں ہو سکتا۔ یہ ہماری ایک ویڈیو تھی موسمی کے حوالے سے، چونکہ یہ موسم کا پھل ہے اس لیے اس پہ بات کرنا ضروری تھا، لہٰذا اگر کوئی سوالات ہیں تو انشاءاللہ آپ کر سکتے ہیں۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں، ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔